वबरकातुहू। रेडियो कतर आपसे मुखातिब है। सैफुर रहमान से आज का दूसरा नशरिया समाअत फरमाइए। इब्तिदा में पेशा खिदमत है अहम खबरों का खुलासा। साहिब समू अमीर ने गजा की तामीर नौ के लिए $500 मिलियन की रकम मुख्तस करने की हिदायत दी है। कोरोना वायरस की वजह से लगाई गई पाबंदियां उठाने का पहला मरहला कल से शुरू किया जा रहा है। हुकूक इंसानी की काउंसिल का जिनेवा में एक गैर मामूली इजलास शुरू हो गया है, जिसमें फिलिस्तीनी सरजमीन के मौजूदा हालात पर बहस की जा रही है। और सदर रूहानी ने कहा है कि ईरान पर से मरकजी पाबंदियां उठा लेने पर इत्तेफाक राय हो गया है, अलबत्ता दूसरी पाबंदियां अभी बरकरार हैं। सामने ये था अहम खबरों का खुलासा और अब पेशा खिदमत है रेडियो कतर से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब समू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने जमहूरिया इक्वाडोर के नए सदर गियर्मो लासो के नाम उन्हें सदर मुकर्रर किए जाने पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया है। साहिब समू अमीर ने उनकी कामयाबी और इक्वाडोर के अवाम की मजीद तरक्की और खुशहाली की तमन्ना का भी इजहार किया है। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल सानी ने भी इक्वाडोर के सदर को इस मौके की मुनासिबत से मुबारकबाद दी है। इसी तरह वजीर आज़म और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल सानी ने भी इक्वाडोर के सदर के नाम मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम रवाना किया है। साहिब समू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने हिदायत की है कि गजा की तामीर नौ के लिए $500 मिलियन की रकम मुख्तस की जाए। मुल्क में फिलिस्तीन के सफीर जनाब मनीर गुन्नाम ने इस अमीरी अता को बहुत कीमती बताते हुए फिलिस्तीनी अवाम के लिए कतर के गहरे मौक़िफ़ों की तारीफ की है। मुल्क में कोरोना की वजह से आयद की गई पाबंदियों को 4 मरहलों में उठाने के लिए पहले मरहले पर अमल दरामद कल जुमे के रोज से किया जा रहा है और जो लोग इस वायरस के खिलाफ वैक्सीन की दोनों डोजेज ले चुके हैं वो इस मरहले में कुछ खुसूसी सहूलतों से मुस्तफीद हो सकेंगे। वजारत सेहत आमा के ऐलान के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में कोरोना वायरस के मजीद 286 केसेस रजिस्टर हुए हैं और मजीद 152 बीमार सेहतयाब हो गए हैं। इस तरह यहां अब तक इस बीमारी से शिफा पाने वालों की कुल तादाद 2,12,048 हो गई है। दरियासना एंटी कोविड वैक्सीन की यहां अब तक 2,440,930 डोजेज या खुराकें दी जा चुकी हैं। नई दिल्ली से आमदा खबरों के मुताबिक भारत में इस महीने के दौरान दुनिया में सबसे ज्यादा कोरोना के केसेस रजिस्टर हुए हैं। रॉयटर खबर एजेंसी के मुताबिक नई दिल्ली और मुंबई के तमाम अस्पताल मरीजों से अट गए हैं और दोनों शहरों में ऑक्सीजन और दवाएं खत्म हो गई हैं। भारत में दरियाफ्त होने वाले कोरोना की नई साख्त को B-617-1 का नाम दिया गया है और वहां से निकलने वाला ये वायरस अब तक दुनिया के कम अज कम 26 मुल्कों में फैल चुका है और इस पर पूरी दुनिया में खौफ व हिरास और तशवीश का इजहार किया जा रहा है। आज शाम कतर फाउंडेशन की यूनिवर्सिटियों और हमद बिन खलीफा यूनिवर्सिटी से सन 2020 और 2021 के दोनों बैचेस के फारिग तहसील होने वालों की तकरीब तक़सीम असनाद मुनाकिद की गई। ये मजाजी तकरीब इस अकादमिक के तलबा के सफर के हुसूल इल्म में ज़ाती तौर पर खुसूसी अहमियत की हामिल है कि आज वो अपने तालीमी सालों के इख्तिताम पर तालीमी असनाद से नवाजे गए हैं। नायब वजीर आज़म वजीर खारिजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल सानी ने कहा है कि कतर एक आज़ाद और दायमी खुद मुख्तार स्टेट के क़याम तक मुसलसल फिलिस्तीनी भाइयों की मदद करता रहेगा। गजा पर इसराइली जारहियत के आगाज से
قطر کی جانب سے کی جانے والی اپیلوں سے لے کر قابض اسرائیل کی جانب سے فلسطین میں کیے جانے والے شرمناک جرائم کو رکوانے کی ضرورت کے ایک نتیجے میں آج جنیوا میں اقوام متحدہ کی کونسل برائے حقوق انسانی کا ایک غیر معمولی اجلاس شروع ہو گیا ہے، اور اس اجلاس میں مقبوضہ فلسطینی سرزمین کے موجودہ حالات پر بحث کی جا رہی ہے۔ فلسطین اور پاکستان نے تنظیم اسلامی تعاون کے کوآرڈینیٹر کی حیثیت سے اس اجلاس کے انعقاد کی درخواست کی تھی۔ دریں اثنا حماس تحریک کے سیاسی دفتر کے سربراہ اسماعیل ہنیہ نے کہا ہے کہ القدس کی تلوار کے حالیہ معرکے نے صدی کے سودے اور قابض اسرائیل کے ساتھ اتحاد کی تمام تر شکلوں کو زبردست چوٹ پہنچائی ہے۔ پھر مسئلہ فلسطین کو حل کرنے اور فلسطینی اراضی میں گزشتہ دنوں ہونے والی فائر بندی کے فیصلے کو برقرار رکھنے کے لیے زبردست سفارتی کوششوں کے دوران امریکہ کے وزیر خارجہ اینتونی بلنکن نے اردن میں اپنے دورہ مشرق وسطیٰ کے اختتام پر اپنے ایک بیان میں غزہ کی تعمیر کے کام اور دو ملکوں پر مشتمل حل کے حصول میں تیزی لانے کی اپیل کی ہے۔ ادھر فلسطینی علاقوں میں اقوام متحدہ کی کوآرڈینیٹر برائے انسانی امور لین ہیس ٹنگر نے فائر بندی کو برقرار رکھنے اور دوبارہ لڑائی شروع نہ ہونے کی ضمانت کے لیے کام جاری رکھنے پر زور دیا ہے۔ جنوبی سوڈان کے دارالحکومت جوبا میں سوڈان کی عبوری حکومت اور شمالی سوڈان کی عوامی تحریک آزادی کے درمیان آج باضابطہ سرکاری طور پر مذاکرات شروع ہو گئے ہیں۔ آسٹریا کے دارالحکومت ویانا میں ایران کے ایٹمی مسئلے پر مذاکرات کا 5واں دور جاری ہے اور سن 2015 کے ایٹمی سمجھوتے کو دوبارہ زندہ کرنے کے راستے پر واضح پیش رفت کی امید ظاہر کی گئی ہے۔ ایران کے صدر حسن روحانی نے کہا ہے کہ ایران پر سے مرکزی پابندیاں اٹھا لیے جانے پر اتفاق رائے ہو گیا ہے، لیکن دوسری پابندیاں ابھی برقرار ہیں اور ایٹمی سمجھوتے کو مکمل طور پر نافذ کرنے کے لیے ان پابندیوں کو بھی اٹھایا جانا ضروری ہے۔ مالی میں آج وہاں کے فوجی حکام نے ملک کے صدر باہ نداؤ اور وزیر اعظم سے استعفی لیے جانے کے بعد انہیں رہا کر دیا ہے۔ ان کی گرفتاریوں کی سخت مذمت کرتے ہوئے مطالبہ کیا جا رہا تھا کہ انہیں رہا کیا جائے اور ملک میں جمہوری سفر بحال کیا جائے۔ مالی کی حکمران ملٹری کونسل کے سربراہ ہاشمی گوئیٹا نے صدر اور وزیر اعظم دونوں کے استعفے منظور کر لیے ہیں اور انہیں رہا کر دیا گیا ہے۔ ادھر سلامتی کونسل نے ان دونوں رہنماؤں کی گرفتاریوں کی مذمت کرتے ہوئے مطالبہ کیا تھا کہ انہیں اور گرفتار کیے جانے والے تمام دوسرے افراد کو فوری طور پر رہا کیا جائے۔ آج کا یہ نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر پیش خدمت ہے۔ صاحب سمو امیر نے غزہ کی تعمیر نو کے لیے $500 ملین کی رقم مخصوص کر دینے کی ہدایت دی ہے۔ کورونا وائرس کی وجہ سے لگائی گئی پابندیاں اٹھانے کا پہلا مرحلہ کل سے شروع کیا جا رہا ہے۔ حقوق انسانی کی کونسل کا جنیوا میں ایک غیر معمولی اجلاس شروع ہو گیا ہے جس میں فلسطینی سرزمین کے موجودہ حالات پر بحث کی جا رہی ہے، اور صدر روحانی نے کہا ہے کہ ایران پر سے مرکزی پابندیاں اٹھا لینے پر اتفاق رائے ہو گیا ہے، البتہ دوسری پابندیاں ابھی برقرار ہیں۔ ریڈیو قطر سے آج کا دوسرا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ اگلا نشریہ کل صبح 9 بجے پیش کیا جائے گا بإذن اللہ تعالی۔